अगर ये हमने एक 2 नंबर की वज़ीर आज़म और एक पागल जर्नल के हवाले कर दिया, यहाँ जंगें आ जाएंगी। हमें वाज़ेह तौर पे इस हुकूमत को और हमारे मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को वाज़ेह तौर पे ये पैगाम देना होगा कि हम दूसरों की जंगें अपने खित्ते में किसी सूरत लाना नहीं चाहते। ये मुल्क 75 साल 76 साल तक अब इस हालत में पहुंचा है कि अगर हम सब ने अकल के नाखून न लिए और हम इकट्ठे होकर इस बला के मुकाबले में खड़ा न हुए तो खुदा न खास्ता ये हमारा मुल्क बड़े ख़तरनाक हादसात का शिकार होगा। हमारे खित्ते की तरफ लोगों की नज़रें एक दफ़ा फिर हमारे खित्ते में मत सांड वो अपनी जंग लाना चाहते हैं। हमने हर एक ने इकट्ठे मिलकर अपनी इस खित्ते को एक ख़तरनाक जंग से बचाना है। और न कभी हमने एक लफ्ज़ कहा कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान मुर्दा। यहाँ तो एक आदमी को थप्पड़ मारो वो पाकिस्तान को गालियाँ देनी शुरू कर देता है। हम आइन की बात करते हैं, यहाँ इंसानों की हकूक़ की बात करते हैं, तो बस यही बात होती है गद्दार, ये गद्दार हैं, ये मुल्क को नहीं मानते, फलाना नहीं मानते, ये लोग उसके साथ नफरतें फैलाते हैं। मैं अपनी पूरी ईमानदारी से बैसियत एक इंसान, बैसियत एक मुसलमान, बैसियत वो, हम इसको इंसानों से अपने फासले इस बुनियाद पे नापना कि वो कौन सी ज़ुबान बोलता है, वो किस मज़हब का पैरोकार है, वो मुसलमान है या नहीं है, किस बर आज़म का रहने वाला है, इसको हम गुनाह कबीरा समझते हैं। इंसान इंसान है, उनमें अच्छे और बुरे होते हैं, ये कुरान करीम का फ़लसफ़ा है। हम इंसानों के इंसान हैं, ये हमारा मुल्क है। यहाँ न कोई किसी का क्या समझे मास्टर है, न कोई किसी का ग़ुलाम है। पश्तून, बलोच, सिंधी, सराइकी, पंजाबी अपने अपने आबाए वतनों पे आबाद हैं। न कोई किसी का कॉलोनी है, न कोई किसी का कॉलोनियल पावर है। हम इस मुल्क को क्या हम कुरान करीम की बलोच, सिंधी, पठान, हम जो भी हैं कुरान करीम के सफ़ों पे आपको लिखे देना चाहते हैं। मेक इट ए डेमोक्रेटिक स्टेट, इसे जमहूरी बनाएं, आइन की बदस्ती तस्लीम करें, इलेक्टेड पार्लियामेंट को ताकत का सरचश्मा बनाएं, वहीं से दाखिला और खारिजा पॉलिसियाँ फूटने पड़े। पंजाबी को, सिंधी को, सराइकी को, बलोच को, पठान को आइनी गारंटी दे दें कि आपके मदर वतन में जो खुदा पाक ने नियामतें पैदा की हैं उस पर आपके बच्चे का पहला हक तस्लीम किया जाता है। दैट्स ऑल। क़यामत तक हम लेने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद नहीं, बिल्कुल जिंदाबाद क़यामत तक। लेकिन एक गैर जमहूरी पाकिस्तान, एक 2 नंबर के लोगों की हुकूमत का पाकिस्तान, उसको जिंदाबाद कहना खुद गुनाह है। यहाँ अजीब मुल्क है, करेंगे क्या? सच पे पाबंदी है, झूठ अल्लाह पाक फरमाते हैं कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, फिर हम क्या करेंगे? सच क्या है? सच ये है कि ये इलेक्शन तहरीक इंसाफ जीत चुकी है, ये सच है। हमारे इख्तिलाफात से ही, हमारे से मेरे सियासी पार्टियों के हमारे 1000 इख्तिलाफात से ही, लेकिन अवाम ने कमाल कर दिया। अवाम की ताकत अल्लाह की ताकत होती है। वरना यार लोगों ने, मेरे अपनी मालूमात हैं, मैंने उस तकरीर में जिसका जिक्र किया जाता है, मैंने अपनी मालूमात ये हैं कि यार लोगों ने फैसला कर दिया था फलाना प्रेसिडेंट होगा, फलाना वज़ीर ख़ारिजा होगा, फलाना सूबा फलाने के पास होगा, फलाना सूबा फलाने के पास होगा, फलाना को ये करेंगे, फलाना को वो करेंगे। किसी को क्या पता था कि अवाम का ये वोटों का जो सैलाब आएगा, उसने वो सारा टेबल उलट पलट दिया। किसी की पग गुम हो गई, किसी की मोचड़ गुम हो गई, किसी की धोती गुम हो गई। अब उसको संभाला नहीं दिया जा रहा, अब वो उसको कोई संभाला नहीं दे सका। उसका इलाज सिर्फ एक चीज़, ये एक है, यहाँ आइन की बालादस्ती होगी। आइन एक, अगर मैं 93 में जब दूसरी दफ़ा मुंतखब हुआ, गौहर अयूब साहब सीट पे थे, उमर अयूब विजिटर के तौर पे वहाँ बैठे थे। मैंने हल्फ के बाद उठ के कहा था, मैंने कहा गौर साहब, ये जो हम लोगों ने हल्फ लिया है, क्या ये सिंपल एक फॉर्मेलिटी है या इसका अर्थ लफ्ज़ वी मीन इट? कहते तुम क्या कहना चाहते हो? मैंने कहा आपने हमसे हल्फ लिया है कि हम इस आइन के तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। मैंने कहा पता है 1 साल बाद एक सरकरा जर्नल मार्च करता हुआ आएगा, आइन को एब्रोगेट करेगा, फाड़ेगा। व्हाट शुड वी डू? अगर आप वाकई हमसे हल्फ लेना चाहते हैं तो हमसे ये हल्फ ले लें कि द डे इट इज़ एब्रोगेटेड
The people of Pakistan should be on the streets. بالکل مصر کے وہ کون سے اسکوائر کی طرح. اگر ہم یہ نہیں کریں گے کہ چکزئی صاحب آپ کی سیٹ جا سکتی ہے. میں نے کہا بابا میں ان دو ہاتھوں سے اس آئین کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتا, باقی مرضی آپ کی. یہ ایک دستاویز ہے, اس پہ اعتراضات ہو سکتے ہیں. ہم شاید اس کو مزید وہ دینا چاہتے ہیں اختیارات کے لحاظ سے, بلوچ کچھ اور کہنا ہو, سرائکی کچھ اور کہتا ہوگا, لیکن یہ دستاویز ہے جو پاکستان کے لوگوں کو اکٹھا رکھے ہوئے. ڈونٹ ٹچ اٹ, ڈونٹ ٹچ اٹ, ڈونٹ ٹچ, اس کو ہاتھ نہ لگائیں. آئین کی بالادستی کی جو بات کرتے ہیں لوگ ناراض ہوتے ہیں. آپ وکیل ہیں, ہم یہاں آپ سے سیکھنے آئے ہیں. ہم آپ سے کہتے ہیں کہ بھائی پاکستان کو بچانے کے لیے ایک کلیکٹیو وزڈم کی ضرورت ہے. کلیکٹیو وزڈم, سوسائٹی کے تمام لوگ جو سیاست کو سمجھتے ہیں, ہم نے مل کر اس ملک کو سنبھالا دینا ہے. لاہور بار لاہور ہائی کورٹ کے ساتھ یا لاہور شہر کے ساتھ ہماری بہت سی یادیں وابستہ ہیں. 1956 میں یہاں اسلام میں عبدالغفار خان اور میرے والد عبدالصمد خان اچکزئی جسٹس شبیر احمد عثمانی کی عدالت میں پیش تھے. ان پہ الزام تھا کہ آپ یہ جو الزامات لگائے جا رہے ہیں, وہ شریف جج نے ایک کو دونوں کو عدالت کے ختم ہونے تک قید میں رکھا اور پھر 9,000 12,000 جرمانہ کر کے ان کو رہا کیا. انہوں نے PLD میں ان کی تقاریر ہیں, پڑھنے کی بھی ہیں اور دیکھنے کی بھی ہیں. ماشاء اللہ ان کے ساتھ غیر جمہوری غیر قوتوں کے ساتھ ہمارا واسطہ بہت لمبا ہے. محمد ایوب خان, جنرل محمد ایوب خان کی تمام ماشاء اللہ میں ہمارے اکابرین جیل میں تھے. عبدالصمد خان اچکزئی وہ واحد آدمی تھا جس نے ایوب خان کا سارا اقتدار جیل میں گزارا, اور پھر مفی کی درخواست دی. تھوڑے سے امتحانات دے کے 4 سال 14 میں سے 4 سال ان کو معافی دی گئی. محمود علی قصوری, خدا ان کو بخشے, وہ ان کے وکیل تھے. میرے بھائی یہاں پڑھتے تھے, محمد خان ہمارے گورنر بنے. جب وہ یہاں سے جا رہے تھے کوئٹہ, کہتے ہیں محمد علی قصوری نے مجھے کہا کہ باپ کو سمجھاؤ, یہ عادی ہو گئے لوگوں کے خلاف بولنے کا, یہ پھر بولے گا اور پھر جیل جائے گا. وہی ہوا, وہ شریف آدمی آیا کوئٹہ میں, عوام نے بہت بڑا استقبال کیا. انہوں نے فنڈامنٹل رائٹس, قوموں کی آبادی, فیڈریشن آف پاکستان, 1 man 1 vote باتیں کی. 15ویں دن واپس جیل میں ڈال دیا اور پھر 14 سال جیل کی تیاریاں ہوئی. میں ان کے اولاد میں سے تیسرا ہوں. بہن کو ڈال کے تو میں چوتھا بنتا ہوں. میری پیدائش 48 میں ہوئی. میں 5 مہینے کا تھا, وہ مہمان بنے. ان کے قصہ لمبا ہے. جب پہلی دفعہ میں نے انہیں دیکھا تو میں 7 سال کا تھا. اب 7 years old, ایک آدمی گھسایا گھر میں. بابا کہاں تھا؟ پھر سے لے کر جب ان کی شہادت ہوئی میری عمر 25 سال. یہ 7 سال کی عمر سے لے کر 25 سال تک ان سے میرا بحیثیت خاندان کے فرد کے قسطوں میں اگر ملا دے 6 مہینے 2 مہینے 4 مہینے, تو میرا ان سے صرف 2.5 سال کا راستہ گزرا. باقی وہ ساری عمر جیلوں میں رہے اور آخر شہید کر دیے گئے. اس کا ہم نے کسی پہ احسان نہیں ڈالا.